جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा और दोस्तों मेरे साथ मौजूद है अब्दुल बासित साहब जो कि एक्सपर्ट हैं अफगानिस्तान के ऊपर। और आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई जब अमेरिकन प्रेसिडेंट ने ये कहा कि उन्होंने अल-कायदा के लीडर एमन अल-ज़वाहिरी को एक प्रिसीजन ड्रोन स्ट्राइक में सेंटर ऑफ द काबुल जो है, जिनके ऊपर $25 मिलियन की बाउंटी थी, उनको कत्ल कर दिया। इस सिलसिले में बात करने के लिए मैंने बासित साहब से रिक्वेस्ट की। बासित साहब, सबसे इम्पोर्टेंट सवाल जो बहुत सारे लोगों के ज़हन में आता है कि वो ड्रोन स्ट्राइक या वो प्रिसीजन स्ट्राइक वहाँ पहुंची कैसे? मतलब पाकिस्तान भी एयर स्पेस नहीं दे रहा, वो कहाँ से जहाज उड़ा, वो कहाँ से ड्रोन उड़ा? जरा काइंडली हमारे व्यूअर्स को बताएं। ये बड़ा टेक्निकल एंड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, और अगर मैं इस सारे ड्रोन स्ट्राइक की डिटेल के बारे में भी थोड़ा सा काइंडली बताएं। ये टेक्निकल इम्पोर्टेंट और डेंजरस क्वेश्चन भी है चीमा साहब, आप मुझे फंसवाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे ना किया करें। देखें, ड्रोन कहाँ से आ सकता है? या ड्रोन इराक से उड़े और कैस्पियन सी से होता हुआ सेंट्रल एशिया के ऊपर से आए, ठीक है जी, या सेंट्रल एशिया से इमर्ज करे, उज्बेकिस्तान से या ताजिकिस्तान से, ठीक है। जहाँ पे जहाँ तक मेरी नॉलेज है ऐसा कोई फैसिलिटी अमेरिका के पास फिलहाल तो नहीं था। फिर अगर सेंट्रल एशिया से नहीं आया, इराक से उड़ते हुए कैस्पियन सी सारा करते हुए ओवर सेंट्रल एशिया से नहीं आया, तो फिर आपके पास जलाई जाती हैं जी दो जगह। या तो ड्रोन आएगा ईरान की एयर स्पेस के ऊपर से, या आएगा पाकिस्तान की एयर स्पेस के ऊपर से। आपको पता है ईरान की एयर स्पेस में जब भी कोई अमेरिकी ड्रोन आया, उन्होंने 3 मिनट नहीं, 2 मिनट नहीं, 1 मिनट भी नहीं लगाया, वो उसको गिरा देते हैं। तो बाकी फिर किधर से आया होगा चीमा साहब, अब वो हम उसको उस बात को रहने देते हैं, उसको हम रहने देते हैं। तो ठीक है। तो पूरी जो स्टोरी ऑफ काउंटर टेररिज्म है, जिसमें पाकिस्तान अमेरिका का कोऑपरेशन है, ड्रोन स्ट्राइक्स है, एबटाबाद का रेड है, ये सारी चीजें जो है वो क्लेम्स और डिनायल्स, क्लेम्स और काउंटर क्लेम्स के अंदर ही रही हुई हैं। तो उसका जो सच होता है वो हमेशा ग्रे एरिया में होता है। तो मैं अगर जान की अमान पाऊं तो इतना काफी है कि कहां से आया है। और वो एब्सोल्युटली नॉट की इमरान खान वाली स्टेटमेंट्स भी आप देख लें और वगैरह वगैरह। तो काफी सिग्निफिकेंट स्ट्राइक है जी, और बहुत बड़ा सेटबैक है फॉर अलकायदा, बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट है फॉर दी तालिबान रिजीम के जो उनकी कमिटमेंट्स थी, जिसको हम डिस्कस कर सकते हैं, और जो कॉन्डक्ट हुआ वो। और बहुत बड़ी मेजर विक्ट्री है फॉर यूएस काउंटर टेररिज्म अगेंस्ट ग्लोबल जिहादिज्म, और पर्टिकुलरली जो उनकी ओवर दी होराइजन काउंटर टेररिज्म की कैपेबिलिटीज थी, जिनको काफी लोगों ने क्वेश्चन किया कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का जो विथड्रॉल का प्लान है वो पुअरली थॉट आउट है और ये गलत है और ये नहीं कर पाएंगे। लेकिन अब इन हाइंडसाइट जब आप देखते हैं आज जो अचीवमेंट्स की हैं बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने, और इससे पहले माइंड यू जनवरी या फरवरी में उन्होंने आईएसआईएस या दाइश का जो लीडर था उसको भी तुर्की सीरिया के बॉर्डर एरिया में मार दिया था, और 6 महीनों में उन्होंने अलकायदा के चीफ को विद द सेम ऑलमोस्ट द सेम काइंड ऑफ कैपेबिलिटीज मारा है। तो उनकी जो ओवर द होराइजन काउंटर टेररिज्म कैपेबिलिटीज है, या जो स्पेशल फोर्सेस ऑपरेशन की उनकी कैपेबिलिटी है, वो काफी रोबस्ट है, और दे आर प्रूविंग के वो फोर्सेस रखे बगैर मुल्कों में काउंटर टेररिज्म को कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो 2-3 दिन पहले बासित साहब पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा की अमेरिकन सेंटकॉम चीफ से आई थिंक एक टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई थी। आप क्या समझते हैं वो कन्वर्सेशन किस चीज के ऊपर हुई होगी? वो वैसे ही काउंटर टेररिज्म कोऑपरेशन के हवाले से थी, इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से थी, या जो रिसेंटली पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने वेंडी शर्मन को फोन किया था, जो कि अमेरिकन आई थिंक असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, उनको फोन किया था ताकि जो आईएमएफ के रिलेटेड मामलात हैं बोर्ड लेवल मीटिंग को एक्सपेडाइट किया जा सके। आप वो जो सेंटकॉम चीफ एंड जब बाजवा साहब की जो फोन कॉल है उसे किस तरह रीड करते हैं आज की इस एक्टिविटी के हवाले से? आप दूसरी बार मुझे मरवाने की कोशिश कर रहे हैं कीमत साहब।
لرن کر رہے ہیں, کیونکہ ماشاءاللہ پاکستان میں بڑے اس وقت یا انٹرنیشنلی یا اس خطے میں بڑے کم لوگ ہیں جن کی میں ویورز نے یہ نہیں کہ باسط صاحب بیٹھے ہوئے, میں نے کبھی اس طرح کی اسٹیٹمنٹ نہیں دی, بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کی افغانستان کے اوپر ایک ان بائسڈ اپروچ ہے اور ریسرچ ہے, اور باسط صاحب ماشاءاللہ ان میں سے ہیں. سو وی آلویز وانٹ ٹو لرن فرام یو. ہمارے جو سیریس ویورز ہیں باسط صاحب وہ ہمیشہ آپ سے لرن کرتے ہیں سمیت میرے. چلیں اب آپ دوبارہ بندوق میرے کندھے پہ رکھ رہے ہیں تو میں یہ کہہ دیتا ہوں, بٹ اس سے آگے آپ پھر کاؤنٹر کوسچن نہیں کریں گے کائنڈلی. دیکھیں یہ جتنی کالز ہوئی ہیں اور یہ جس عرصے میں ہوئی ہیں, وینڈی شرمن کے ساتھ جو کال ہوئی, جو سینٹ کام چیف کے ساتھ کال ہوئی, اور جو انٹریکشنز ہوئے ہیں, اور اس سے پہلے ڈی سی میں ایک وزٹ بھی ہوا تھا, یہ ہو نہیں سکتا کہ ان ساری کالز میں یہ ایشو آیا نہ ہو. یہ ہو نہیں سکتا. اٹ از کاؤنٹر انٹیوٹیو ٹو بلیو کہ ان کالز میں یہ ایشو آیا نہ ہو, لازمی آیا ہوگا. اب کس لیول کی کوآپریشن تھی یا کیا نیچر آف کوآپریشن تھی اس پہ کامنٹ کرنا مشکل ہوگا, کیونکہ آئی ایم ناٹ پریوی ٹو دیٹ انفارمیشن. لیکن آپ نے میری ریڈنگ پوچھی ہے تو میری ریڈنگ چیمہ صاحب یہ ہو سکتی ہے کہ آج جو رپورٹنگ ہوئی ہے, نیو یارک ٹائمز نے, واشنگٹن پوسٹ نے, ایسوسیٹڈ پریس نے بڑی ڈیٹیلڈ رپورٹنگ کی ہے. اس رپورٹنگ کے مطابق انہوں نے انٹیل یا لیڈ پکڑی ہے اس وقت جب ظواہری کی فیملی جو ہے وہ موو کی ہے یا ریلوکیٹ کی ہے کابل میں. ٹھیک ہے, اب وہ جو ان کی بیوی اور بچے تھے وہ تھے 2019 میں تقریباً پاکستان کی کسٹڈی میں, وہ وزیرستان آپریشن میں پکڑے گئے تھے. اور نوائے افغان یاد ایک ان کا اردو لینگویج میگزین ہے جس میں انہوں نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو یا سیکیورٹی ایجنسیز کو تھریٹن بھی کیا تھا کہ تم نے, اور لوگ بھی پکڑے تھے کہ یہ ظواہری صاحب کی اہلیہ اور بچے جو ہیں ان کو پکڑا ہوا ہے تو یہ امریکہ کے کہنے پہ اور امریکی غلامی یہ وہ اس طرح کی باتیں. تو وہ ادھر کسٹڈی میں تھے. اب وہ پہنچتے ہیں کابل, اور پھر ظواہری صاحب کابل پہنچتے ہیں حقانیوں کے سیف ہاؤس میں, اور پھر امریکی ڈرون پہنچتا ہے. تو کب پاکستانی ایجنسیز نے ان کو چھوڑا نہیں پتا, کیسے کب وہ افغانستان موو ہوئے, افغانستان سے کابل موو ہوئے, پھر ظواہری کو موو کرایا گیا اور پھر وہ ڈرون پہنچ گیا. تو اس سارے کے اندر یہ جو, اور پھر وہ کالز جو ہیں جو آپ نے میرے سے پوچھا, اس سب کے اندر اب یہ کہنا ہو پھر حقانیوں کا ایک تعلق اسٹیبلشمنٹ سے ہے, وہ تو بڑی اوپن بات ہے. ٹھیک ہے, وہ ٹی ٹی پی سے ٹاکس بھی کروا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. اب اس سب کے پلیز کچھ پیسے کر دو. لیکن ساتھ ساتھ اس کے فوراً بعد ایک نیوز اور آئی, اور وہ آئی جی القاعدہ کے چیف کو لے کر, یعنی کہ القاعدہ کے چیف جو ہیں ایمن زواہری, اس کو لے کر یہ کہ جی ڈرون اٹیک کے ذریعے اس کو ہلاک کر دیا گیا ہے, اس کو مار دیا گیا ہے. اور لیکن ایسا کیسے ہوا؟ مطلب ٹھیک ہے, بہت اچھا کیا, ویری گڈ ویری گڈ, لیکن مجھے یہ بتائے کوئی کہ آخر یہ ڈرون کہاں سے گیا, کون سے کنٹری سے اڑا؟ امریکہ سے تو آ نہیں سکتا کہ وہاں سے امریکن رپورٹس ہیں کہ جی انہوں نے جو ہے القاعدہ کے چیف کو ڈرون اٹیکس کے ذریعے مار دیا ہے. تو مجھے کوئی یہ بتائے کہ یہ ڈرون آیا کہاں سے, کون سی کنٹری سے گیا؟ چائنا سے گیا, انڈیا سے گیا, یا افغانستان سے گیا؟ کیونکہ ہمارے یہاں سے تو نہیں گیا جی, ہم نے تو نہیں دینا تھا, ہم نے تو پہلے ہی بول دیا تھا ایبسلیوٹلی ناٹ. ٹھیک ہے نا. لیکن اب کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی کیونکہ آئی ایم ایف سے پیسے لینے تو چھوڑیے جی, ہم اس طرح کی باتیں نہیں کرتے, اور ویسے بھی کیا فرق پڑتا ہے نا, ٹھیک ہے مارنا تھا مار دیا, اب جہاں سے بھی مرضی ڈرون گیا ہو, لیکن ہمارے یہاں سے نہیں گیا. ہم نے ایک بار کہہ دیا ایبسلیوٹلی ناٹ, تو پھر ہم خود کی بھی نہیں سنتے, تو لیکن امریکہ کی سن لیتے ہیں کبھی کبھی. تو مگر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور آگے کیا بتاتے ہیں لوگ کہ آخر یہ ڈرون آیا کہاں سے جو اس کے
खोपड़ी के ऊपर इन्होंने गिरा दिया, लेकिन बता तो चले कि आखिर किस कंट्री से गया। मुझे लगता है इंडिया से गया होगा, हाँ, क्योंकि आजकल मोदी जी की ना बड़ी दोस्ती हुई हुई है अमेरिका से, तो वो अमेरिका के साथ बैठ बैठ के ना हाथ मिला रहे होते हैं, गप्पे मार रहे होते हैं, झप्पियां डाल रहे होते हैं। तो मुझे लगता है कि अमेरिका ने ना इंडिया से कहा होगा और इंडिया ने अपनी कोई कहा होगा ठीक है ले जाओ यहाँ से, हमने तो नहीं दिया सॉरी, हमने नहीं दिया। जो लोग हमारी तरफ देख रहे हैं, हमारी तरफ इशारे कर रहे हैं, वो प्लीज हमारी तरफ इशारे करना बंद कर दें। हमने कुछ नहीं किया। ऐसा थोड़ी है कि हमने आईएमएफ से पैसे लेने के लिए कहा कि ठीक है यहाँ से ड्रोन ले जाओ, ले जाके वहां पे टपका दो, ऐसा कुछ नहीं है। हम ऐसी कोई जुगाड़ हमने नहीं की है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग ये सब बातें करना बंद कर दीजिए और मैं भी चलती हूँ।